अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा न्यू नावल शुरू हो रहा है जिसका नाम है मुझे तुम नहीं तुम्हारी मोहब्बत चाहिए थी। ये बहुत अच्छा नावल है, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा ये वाला नावल और बहुत ज़्यादा एंजॉय करोगे आप। और इसकी लिखने वाली हैं ज़हूर शेख। किस नंबर है इसका? 1। मुझे तुमसे किसी किस्म की कोई मोहब्बत नहीं है, तुम्हें समझ क्यों नहीं आती, क्यों मेरे गले का तोक बनी बैठी हो। मगर मुझे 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 तो आपसे मोहब्बत है फाते खुदा के लिए ऐसा ना करें। रोती सिसकती जिया ने इसके आगे हाथ जोड़ते हुए कहा, मुझे नहीं तुम्हारी मोहब्बत की ज़रूरत है, ना तुम्हारी। बेहतर होगा मेरे कमरे से दफ़ा हो जाओ, तुम्हारे यहाँ कोई हक नहीं है। फातिक ने बेदर्दी से ज़मीन पर बनी दुल्हन बनी बैठी जिया को ठोकर मारकर कहा, माजी जिया मेरी जान उठ जाओ, देखो देर हो रही है। जिया की वालदा लुबनी बेगम ने शफकत से इसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा, मामा मैं बस 5 मिनट, ओनली 5 मिनट। जिया ने ब्लैंकेट मुंह तक लाते हुए कहा, मम्मा की जान कॉलेज के लिए देर हो रही है, आपको उठ जाओ अब। अगर आप ना उठे तो मैं आप पानी का जग गिरा देना है आप पर। लुबनी बेगम ने हंसी दबाते हुए कहा, नहीं नहीं मैं उठ रही हूँ मामा। जिया ने फौरन बिस्तर से निकलते हुए कहा। लुबनी बेगम अब हंस पड़ी थी। जिया फौरन यूनिफॉर्म पहनकर डाइनिंग टेबल हॉल में आई। अपने वालिद अब्दुल अहमद के पास आकर बैठी। कैसी है बाबा की जान? अब्दुल साहब ने जिया के माथे पर बोझ देते हुए कहा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ बाबा जानी। मम्मा आई ना, इधर बैठे मिलकर नाश्ता करते हैं। जिया ने लुबनी बेगम को अपने मुकाबले बैठाते हुए कहा, हाँ लुबनी बेगम बैठो। तो अब्दुल साहब ने भी जिया की हमायत की। लुबनी बेगम मुस्कुराते हुए इनके साथ बैठ गई। तो बेटा फर्स्ट डे है, आपका कोई भी शिकायत नहीं आनी चाहिए मुझे, ठीक है? अब्दुल साहब ने चाय का सब लेते हुए कहा, जी बाबा जानी आई विल ट्राई। जिया ने मुस्कुराते हुए कहा, जी बेटा अब आप बड़ी हो गए हो, स्कूल से कॉलेज जा रहे हो, तो अब इस तरह की शिकायतें नहीं आनी चाहिए। लुबनी बेगम ने तनबी मगर नरम लहजे में किया, अम्मा यू नो मैं बिला वजह किसी को कुछ नहीं कहती, बस जो खुद मुझसे पंगा ले ले तो इसमें बख्शती नहीं हूँ। इसने अपने नई अल्फाज के कालों को झाड़ते हुए कहा, चलें फिर लेट हो रहे हैं। अब्दुल साहब ने दोनों से कहा, चलें। लुबनी बेगम अपना हैंड बैग पकड़ते हुए कहा, जी भी अपने स्कूल बैग पकड़ा और इन दोनों के साथ चल दी। अब्दुल साहब अहमद का ताल्लुक मिडिल क्लास फैमिली से था। इनके वालिदैन की वो इकलौती औलाद थे। इनकी पढ़ाई पर खुसूसी तवज्जो दी गई। इसी बदौलत वो एक कामयाब बिजनेसमैन बने थे और राजपूत इंडस्ट्री के इस्लामाबाद ब्रांच के एमडी थे। इनकी शादी इनकी ही यूनिवर्सिटी फेलो लुबनी अर्तुगल से हुई। वो यूनिवर्सिटी में लेक्चरार थी। इन दोनों की पसंद की शादी हुई थी। अब्दुल साहब की वालदा जिया की दूसरी सालगिरह पर ही इनसे मुंह मोड़ गए थे। लुबनी बेगम के मेके के अलावा इनके कोई रिश्तेदार न थे। जिया इनकी इकलौती लाड़ थी, लाड प्यार में पली थी, इसीलिए थोड़ी सी खुदसर थी, मगर वो अपने खुद हदूद अच्छे से जानती थी। इसकी परवरिश इतनी खूबसूरती से की गई थी। जिया ही इन दोनों की कुल कायनात थी। इनकी जिंदगी का दारोमदार ही वो थी। घर में हर चीज़ की खेल थी। इनकी जिंदगी बहुत सहल थी जब तक इन सब में फातिक नाम के जहर नहीं आया था। आज 16 साल जिया कॉलेज में पहला दिन था। वो काफ़ी एक्साइटेड थी, मगर इससे ज़्यादा एक्साइटेड एक और शख्स था और वो था फातिक राना, क्योंकि आज इसे न्यू स्टूडेंट की रैंकिंग करने का शानदार मौका मिलने वाला था। हाँ भाई फातिक, क्या सीन है? फातिक के दोस्त इब्राहिम ने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, भाई सीन तो मस्त क्रिएट करना है, तो बस देखता जा। आज तो फर्स्ट ईयर की बच्चियों की चीखें सुनने में मिलेंगी। हाय बड़ा मजा आने वाला है। इसने शैतानी मुस्कुराहट लिए अपने दोनों हाथों को आपस में रगड़ते हुए कहा। इस वक्त फातिह और उसका ग्रुप गेट के पास खड़े थे, जहां पर नए स्टूडेंट का एक जमा फिर दाखिल हो रहा था। अब इन सब में इसकी नजर एक लड़की पे ठहर थी। ये थी जिया। अपने माथे पर आए बालों की बेबी कटिंग को वो एक कान के पीछे अरसती हुई अंदर दाखिल हो रही थी। अबे ये कौन है? फातिह ने बड़े मगज से पास खड़े इब्राहिम से पूछा। ओए बेटा, इससे पंगा ना लीजिए, बच्ची बहुत ठीक है, इसका प्रोग्रेसिव कार्ड बिल्कुल ब्लैक है, तो इससे दूर ही रहा अच्छा रहेगा। इब्राहिम ने फातिह के तजस्सुस में हाथ और हवासा का इजाफा करते हुए कहा था। फिर तो हमें अपने जूनियर से बात करनी पड़ेगी। फातिह ने आंख दबाते हुए कहा, चल चल टाइम हो गया है। इसकी ग्रुप के एक लड़के ने कहा और पूरे का पूरा टोला अपनी क्लास की जानब बढ़ गया। अस्सलाम वालेकुम, क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? जिया ने बेंच में बैठी एक लड़की से पूछा। वालेकुम सलाम, जी ज़रूर बैठें। लड़की ने इसके लिए जगह छोड़ते हुए कहा, मेरा नाम जिया अर्तुगल है और आपका नाम रिमशा रिमशा जफ़र। लड़की ने जवाब दिया, नाइस नेम, थैंक यू। तो जी मैं हूँ आपकी क्लास इंचार्ज प्रोफेसर कुनौल रोड। मैं आपकी इंग्लिश में टीचिंग करूँगी। आज आपका पहला दिन है। सो इंट्रोडक्शन की तरफ आ जाते हैं। डेट स्टूडेंट कुनौल साहब ने पूरी क्लास को मुखातब करते हुए कहा। टीचिंग पीरियड खत्म हुए तो रिसेप्शन के वक्त जिया रिमशा के साथ ही कैंटीन की तरफ आ गई। वहाँ पर सेकेंड ईयर की क्लास के 2 टॉयलेट थे, जिनमें एक लड़कियों का दूसरे लड़कियों का।
जो मरमरे से न्यू एयर स्टूडेंट की रैंकिंग में मसरूफ थे। जिया सुकून से एक टेबल पर जाकर बैठ गई, जबकि रिमशा लड़की को टेबल की तरफ गई। रिमशा वहां पर मौजूद एक लड़की के साथ बैठी, शक्ल से दोनों मालूम होती थी। इस लड़की के सफेद यूनिफॉर्म के साथ दुपट्टे को मफलर की तरह गले में डाल रखा था, बाल खुले थे और हाथों में ढेर सारे बैंड्स थे। गले में सोने की चेन चढ़ी हुई थे, चढ़ा रखी थी। हाथों में मौजूद ब्रेसलेट चमक दमक के बायस डायमंड के मालूम होते थे। अबे देखो तो सही, कौन आए? हमारे जूनियर्स आए हैं, फातिह और वो लड़की जिसको शेवाना कह रहा था। जिया की तरफ एक डब्बा लेकर आई। अस्सलाम वालेकुम, क्या आप जानती हो? क्या मैं आपको जानती हूँ? जाहिया ने मुअद्दबन लहजे में शबाना को हाथ दी। नहीं जानती तो नहीं, पर आप जान जाएंगी, फिक्र न करें। आप हमारी जूनियर हैं ना, तो मैंने और फातिह सोचा कि आपको गिफ्ट दे दें। क्यों फातिह? शबाना ने फातिह से राय लेनी चाहिए, जो जिया के एक ही हुस्न नक्श को आंखों के इशारे में लिए हुआ था। हाँ बिल्कुल, आप यहाँ पर कंफर्टेबल रहेंगी, ये हमारी जिम्मेदारी है। अगर किसी किस्म की कोई मसला हो या फिर कोई नोट्स वगैरह चाहिए हो तो बिला झिझक हम दोनों से मांग लीजिएगा। फातिह ने बात संभाली थी। इन दोनों के लहजे में खुलूस नजर आता था। थैंक्स, अगर मुझे कभी जरूरत हुई तो मैं कह दूंगी। जिया ने स्पार्ट लहजे में फातिह की हील्स आंखों में देखते हुए कहा। फातिह इसकी बड़ी बड़ी नीली आंखों की ताब ना ला सका और फौरन नजरें झुका गया। और ये आपके लिए। शिफाना ने डब्बा इसकी तरफ देखते हुए कहा, अरे नहीं नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं। जिया ने डब्बा वापस इसी की तरफ देखा, रहा क्यों नहीं? आप रिमशा की न्यू फ्रेंड है, मैं रिमशा की सिस्टर हूँ शहवाना जफर। प्लीज़ ले लेने, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। इनफेक्ट फातिह की पसंद है, इसे भी अच्छा लगेगा। क्यों फातिह? जी बिल्कुल। इन दोनों के खलूस से भरे हुए लहजे और मुसलसल इंसल्ट करने की वजह से जी ने गिफ्ट बॉक्स पकड़ लिया मगर खोला नहीं। फातिह और शबाना वापस आकर बैठ गए। इन दोनों के टेबल सामने सामने थे और जिया अकेले इन सब की नजरों के साथ में आई हुई थी। रिसेस खत्म हुई तो वो चुपचाप वापस क्लास में आ गई। फातिह और शबाना का टोलक की तो उम्मीदें ही टूट गई, वो भी सब चुपचाप उठ के चले गए। वो क्लास में बैठी थी कि इसके जहन में एक बात याद आई, जिया ना तुम ना किसी से भी पंगा ना लेना, मगर शहबाना से पंगा ना लेना मेरी जान। आयशा ने जिया को समझाते हुए कहा। आयशा अर्तगल साहब के दोस्त की बेटी थी। आयशा की कैंटीन्स पर भी इसका कॉलेज में जिया का दाखिला करवाया गया था। आप ही जिया अर्तगल से पंगा लेने वाली चीज अभी पैदा ही नहीं हुई। जिया ने फर्जी कॉलर झाड़ते हुए कहा। जिया तुम्हें मेरी कसम है, शहबाना से दूर रहना बस तुम। आयशा ने जिया का हाथ पकड़कर अपने सर पर रखते हुए कहा। अच्छा आप ही अच्छा, इतना क्यों सीरियस हो गई हैं? ठीक है, मैं इससे पंगा नहीं लूंगी। खुश, तुम जानती नहीं मेरी जान वो क्या चीज़ है। अगर इससे पंगा ले बैठी ना तो 1 मिनट लगाएगी वो तुम्हें रास्ते से हटाने में। ना जाने क्यों आप ही आयशा को वो लड़की सही नहीं लगी। मुझे तो कुछ गलत नहीं लगा इसमें, जिया ने सर झटकते हुए कहा। और किस जिया? हाँ, वो जिया की एक खौफनाक चीख ग्राउंड में बैठी सारी अवाम को सुनने में मिली। जिया ने ग्राउंड में बैठकर वह गिफ्ट बॉक्स खोला ही था कि इसकी खौफनाक चीज पूरे ग्राउंड में बैठे स्टूडेंट्स को सुनने में मिली थी। इसके बाद पूरे ग्राउंड में कई गूंज उठे। शहबाना चूंकि बैंक मार कर जा चुकी थी, इसलिए इससे ये सीन मिस हो गया। गिफ्ट बॉक्स के अंदर 4 तरह के कीड़े मकोड़े रेंग रहे थे। इनमें 2 चिपकलियां, 4 टिंडे, 3 मोटे मोटे भून बन बन कर रहे थे। चौथी चीज नकली सांप था। फातिह उसका ग्रुप जो पास ही बैठा था इनकी इज्तिमाई की एक फिजा में बुलंद हुए। जिया को एक पल लगा सब कुछ समझने में। जिया अर्तगल के साथ पंगा, इसके कद्दू को तो मैं नहीं छोड़ूंगी। जिया जहाँ खड़ी थी वहीं से अपना स्कूल बैग फेंका और फातिह की तरफ बढ़ी। फातिह की हंसी ही बंद नहीं हो रही थी। फातिह की टाई इसकी बैंड की पॉकेट में झूल रही थी। शर्ट की आस्तीनें चढ़ी हुई थी। शर्ट के कॉलर के नीचे के 2 बटन खुले छोड़े हुए थे। जी अपने पूरी जलाल में इसके सामने पहुंची। ये तुमने किया है ना? जी आपने मुझसे बात की? फातिह ने मासूम सी शक्ल बनाते हुए कहा। कोई बात नहीं, आप मुझे थैंक्स बाद में कह दीजिएगा। जिया ने चेहरे पर ढेर सारी मासूमियत लाते हुए कहा। वो आगे बढ़ी और इनके कीड़े मकोड़ों से भरा डब्बा फातिह की शर्ट में अंडल दिया। ग्राउंड में मौजूद तमाम न्यू ईयर स्टूडेंट और सेकंड ईयर स्टूडेंट जिया को आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहे थे, क्योंकि फातिह से बदला लेना एक नामुमकिन सी बात थी, लेकिन जिया ने ऐसा भी मुमकिन कर दिखाया। आह बेवकूफ लड़की, ये तुमने क्या किया? फातिह गुस्से से चिल्लाया। फातिह की ब्रेक डांस की इसकी चलाने की आवाज के साथ शुरू हुई। अब की बार हंसने की बारी जिया की थी और अपने पेट पर हाथ रखे हंस रही थी और पूरा सीन एंजॉय कर रही थी। फातिह के साथ खड़े लड़के भी जिया की हिम्मत को सलाम कर रहे थे, फिर फातिह की शर्ट से खशरात निकालने में इसकी मदद कर रहे थे। आइंदा मुझसे पंगा लेने का सोचना भी मत समझे। जिया ने इसे तनबीह लहजे में बावर करवाया और वह अपनी पोनी टेल की झुटकती हुई बैग को लेकर जा और वो जा। फातिह ने खोलती निगाहों से इसकी तरफ देखा। मजा तो तुम्हें मैं चुका के रहूंगा लड़की, इसने गुस्से से जिया की तरफ देखते हुए कहा। फातिह ने सबकी दिव्य मुस्कुराहटों को देखा तो इसे अपनी तौहीन होती महसूस हुई।
कैसे रहा पहले दिन? लबनी बेगम ने गाड़ी में सवार होती जिया की मुस्कुराहट देते हुए कहा, मामा बेस्ट रहा। जिया ने फातिहा का ब्रेक डांस याद करते हुए कहा, हम लग भी रहा है माई फ्यूचर डॉक्टर। लबनी बेगम ने कार ड्राइवर करते हुए कहा। जिया अपनी हंसी दबाते हुए इनकी तरफ देखकर मुस्कुरा दी। आई कांट बिलीव यार, फातिहा राना नीम नहीं ब्रेन, और ये एक जूनियर लड़की से जो इससे शायद 3-4 साल कम की ही हो, इसे अपनी बेइज्जती करवा आया। अरे जो काम 1 साल से कोई न कर सका वो एक फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट करगी। वाह, हम सब तो इसके हाथ चूमने चाहिए। अगले दिन कैंटीन में बैठकर शिवा ने फातेह की खूब टांग खींची और वो सिर्फ इसकी बातों में कसकता ही रह गया। बाकी सारा ग्रुप भी फातेह की खूब टांगे खींच रहा था। फातेह मोटे पीछे बस इसकी बातें ही सुनता रहा। इसके दिल में जिया के बदले लेने का मुस्तसिम इरादा कर लिया था। इस दिन के बाद जिया ने ना ही फातेह की नोट की और ना ही इसकी तरफ से किसी किस्म की गलत रवैये का निशाना बनी, क्योंकि फातेह अपने कॉलेज की मंथली टेस्ट में बिजी हो गया और जिया अपनी नॉर्मल रूटीन में। कॉलेज आज जिया को 6 माह हो चले थे। वो तकरीबन पूरी क्लास से इसकी यारी हो चुकी थी। इसकी दो वजूहत थी, एक इसकी खुश अखलाकी और दूसरी फातिहा की दुश्मनी, जिसका जिया को अंदाजा तो ना था, पर फातिहा वाकई इससे दुश्मनी ले बैठा था। यार चलो फुटबॉल ग्राउंड में चलते हैं, वहां पर हल्की हल्की धूप है, मजा आएगा। चलो। जिया ने अपनी दोस्त आरफा को साथ लिया और कॉलेज के फुटबॉल ग्राउंड की तरफ चल दी। इन्हें ये मालूम नहीं था कि कॉलेज के सेकंड ईयर की क्लास के M1 सेक्शन की टीम आज वहाँ प्रैक्टिस कर रही है। इत्तफाकन फातेह इसी सेक्शन में था और अपने सेक्शन के फुटबॉल टीम का कैप्टन भी। यार बड़े मजे की धूप है, ये लो मामा ने ये कप कैसे बनाकर दिए हैं। जिया ने डब्बा आरफा की तरफ निकलते हुए कहा। वो दोनों एक सिंगी बेच कर बैठी थी। यार तुम्हारी मम्मा बहुत मजे की कुक करती हैं, कुक लगती हैं, काफी टेस्टी हैं केक्स। तो अरफा ने कप केक्स के साथ इंसाफ करते हुए कहा। थैंक यू। जिया मुस्कुराती हुई अपने रजिस्टर पर कुछ लिखने के लिए झुक गई। वो दोनों ग्राउंड के बिल्कुल एक कॉर्नर पर मौजूद सिंगी बेंच पर बैठी थी। इस साइड पर झाड़ियाँ थी और फिर आगे से ग्राउंड शुरू होता था। ग्राउंड की हलचल ज्यादा वहां नहीं पहुंच सकती थी। पास कर फातिहा अपने साथ से बोला। इसके साथ फारिस ने इसकी तरफ फुटबॉल फेंका, लेकिन फुटबॉल फातिहा के ऊपर से गुजरता हुआ जारी की तरफ चला गया। मैं लेकर आता हूँ, फातिहा बोला। वो काफी अच्छे मूड में था आज। इसने बेंच से अपने जूस की बोतल ली और उसे मुंह से लगाते हुए झाड़ियों की तरफ बढ़ गया। फातिहा इस वक्त अपनी फुटबॉल वाली यूनिफॉर्म में था, एक ग्रे कलर की टी शर्ट जो कि स्लीवलेस थी, साथ में निकर और पैरों में स्पोर्ट वियर के जूते। बाल माथे पे बिखरे हुए थे। अपनी कातिल ही इस आंखों के साथ वो झाड़ियों की तरफ बढ़ रहा था। वो फुटबॉल लेने इसके करीब आया तो इसे लड़कियों की हंसने की आवाज आई। वो तशवीश के साथ इनकी तरफ बढ़ गया, एक हाथ में जूस वाली बोतल और दूसरे फुटबॉल को एक बाजू के सहारे में आगे बढ़ा था। जिया अपने काले और भूरे बालों से बनी हुई पोनी टेल को कसती मुस्कुरा रही थी। फातिह के दिमाग में घंटी बजी। वो आगे बढ़ा और बोला, तुम दोनों यहाँ क्या कर रही हो? इसकी आवाज में गुस्सा था। आपसे मतलब? जिया फौरन कंफ्यूज होती हुई बोली। वो बोला, शर्म नहीं आती? मेरे शहजादों को देखने आई हो तुम दोनों? इसने शरीर लहजे में कहा। जिया खड़ी हुई। एक मिनट, तुम्हारे कहने का मतलब है मैं यहाँ तुम लोगों को देखने आई है? फातिह 2 कदम इसके करीब और बोला, हाँ बिल्कुल। ये बोली, अपनी गलतफहमी अपने पॉकेट में रखे। और ये कहकर पलटी कि फातिह ने इसका बाजू पकड़कर वापस पलटा और अपनी जानों खींच लिया। वो जो अभी इसी सब के लिए तैयार न थी, फौरन ही इसके सीने से जाकर मिस कर गई। फातिह बोला, तो देख कर तो जाओ। ये कहकर इसने जिया के गाल पर अपनी 2 उंगलियां फेरी। जिया की इसकी बेबाकी पर हैरान रही। इसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनी सी भर गई और जिया अर्तगल का नाजुक सुर्ख व सफेद हाथ और सामने खड़े फातिह राना की गाल पर एक जरनाटेदार थप्पड़ के निशान छोड़ गया। आरफा जो कब से चुप बैठी थी, जिया के थप्पड़ मारने पर बामुश्किल अपने मुंह पर रखकर अपनी चीख को रोक पाई। आइंदा हाथ लगाने से पहले 100 बार सोचना। जिया की आंखों में खून उतर आया था। इसने जल्दी से अपना बैग पकड़ा और आरफा का हाथ थामती हुई क्लासरूम की तरफ चल दी। फातिह अभी भी यकीनी के आलम में अपने गाल को हाथ लिए खड़ा था। अगर जिया गुस्से में थी तो फातिह भी खोल उठा। फातिह के तन बदन में आग लग गई। गौसब गोइन साहिबा को सबा को विजयी बात पता चली तो इसने 2 दिन लगाए पूरे कॉलेज में यह बात फैलाने में कि फातिह ने जिया के हाथ थप्पड़ खाया। शिवाना तमाम गिफ्ट्स बड़े मांगने के साथ सुन रही थी। इस लड़की को तो कुछ करना पड़ेगा। फातिह इब्राहिम के साथ एक रेस्टोरेंट में बैठा हुआ था। यार तुम मुझे सच सच बता, क्या हुआ था वहां पर? इब्राहिम ने इसकी आंखों में उतरे खून को देखकर तशवीश के साथ कहा। यार इस लड़की से पहले मुझे ये बात, यही चाल उल्टी और अब थप्पड़, एक एक का हिसाब पड़ेगा इसे। फातिह ने अपनी उंगलियां मोड़ते हुए कहा, देख कुछ गलत ना कर।
تو خود بھی بہن والا ہے۔ ابراہیم کو اس کے ارادے صحیح نہیں لگ رہے تھے۔ فاتح بولا اچھا بس فلسفیاں نہ چھاڑ اور چل، میں تجھے بتاتا ہوں کل اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ جی بیٹا لیٹ ہو رہے ہیں ہم، جلدی چلو۔ ارطغرل صاحب نے کار میں بیٹھتے ہوئے ہارن بجایا۔ آگے بابا جی نے جلدی سے کار میں سوار ہوئی کالج کی گیٹ کے سامنے جا کر اس کی کار روکی۔ اس وقت فاتح اپنی گاڑی میں سے نکل رہا تھا۔ اللہ حافظ بابا جانی، جیا ہاتھ لہراتی ہوئی گیٹ کی جانب بڑھی۔ فاتح نے ایک نظر گاڑی میں بیٹھے ارطغرل صاحب کی طرف دیکھا۔ فاتح نے شاید انہیں پہلے بھی کہیں دیکھا تھا مگر کہاں سے یاد نہیں۔ کالج میں سپورٹ فیسٹیول قریب تھا اس لیے پورے زور و شور سے تیاریاں جاری تھی۔ جیا ویسے جیسے کسی ایٹم میں حصہ نہیں لے رہی تھی، البتہ فیسٹیول میں شامل وہ ضرور ہو رہی تھی۔ اور فاتح کی تو لمبی لسٹ تھی جس میں وہ حصہ لے رہا تھا، ہینڈس میراتھن، سوئمنگ، فٹ بال اور نہ جانے کیا کیا۔ آج وہ کالج کی سوئمنگ پول سیکشن میں کمپٹیشن کی تیاری کرنے کے لیے آیا ہوا تھا۔ اتفاق سے اس سیکشن کے ساتھ ہی بیڈمنٹن کے پلیئرز کے لیے روزمرہ بنائے ہوئے تھے۔ عارفہ بیڈمنٹن کے لیے کمٹمنٹ کر رہی تھی، جیا اسے سپورٹ کرنے کے لیے وہاں اس کے پاس ہی ہوئی تھی۔ سوئمنگ سیکشن کی چھت پر بیڈمنٹن کے لیے پلے ایریا بنایا گیا تھا۔ عارفہ بایولوجیکل کا پیریڈ لے کر سیدھا ہی کھیلنے کے لیے آ گئی، مگر جیا نے کیمسٹری کا پیریڈ بھی لینا تھا، اس لیے وہ عارفہ کے ساتھ نہیں گئی۔ کیمسٹری کا پیریڈ دیکھ کر وہ اسی طرف جا رہی تھی جب اسے کسی کے ٹھنڈے ٹھنڈے پانی کا بھرا ہوا شاور گرا دیا۔ یہ کس نے کیا؟ اس نے غصے سے بھرپور لہجے میں اپنے نوٹس پر سے پانی کو صاف کرتے ہوئے کہا۔ اس کے بال اور کالر سے کچھ نیچے تک کپڑے بھیگ چکے تھے۔ اس نے نظریں اٹھا کر دیکھا تو فاتح کو ابراہیم اس کی طرف دیکھتے ہوئے اپنی بتیسی دان کی نمائش کر رہے تھے۔ تمہیں بتاتی ہوں، وہ کھولتی ہی فاتح کی طرف بڑھی۔ یہ کیا تم نے کیا کیا ہے؟ فاتح معصوم کی اہمیت کے تمام ریکارڈ توڑتے ہوئے اپنی ہیلز آنکھیں اس کی نیلی آنکھوں میں ڈالتے ہوئے تھوڑا سا جھک کر بولا، کیا میڈم یہ سب؟ اس نے گیلے نوٹس دکھاتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں، ہم تو یہاں پر کھڑے ہو کر نظارے لے رہے ہیں۔ فاتح نے بے مروتی سے اپنا بازو ہلاتے ہوئے بولا، تمہیں نظارے تو اب پرنسپل صاحب ہی کروائیں گے۔ اور یہ کہہ کر اپنے پیر چدھاتی ہوئی عارفہ کی طرف چل دی۔ یہ بھیگی بلی کہاں سے آ رہی ہے؟ عارفہ نے اس کے ساتھ بیٹھتے ہوئے کہا، یا پلیز ابھی نہ کرو، تازہ اس فاتح کے بچے نے سر کھایا ہے۔ جیا جہلا کر بولی، چل کوئی بات نہیں، تو اسے گولی مار، میری بات سن، بڑے مزے کی گوسپ سننے کو ملی ہے۔ عارفہ نے اسے اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے کہا، اچھا اب کیا نئی بکواس کر دی ہے صبا بانو نے؟ جیا جانتی تھی کہ صبا نے پھر کوئی نئی بات چھیڑی ہوگی۔ ارے ہی صبا نے کچھ نہیں کیا، پھر سن تو صحیح، رمشا نہیں اپنی کلاس کی، کیا ہوا اسے؟ جیا کی تشویش اور تجسس بیک وقت بڑھتے تھے۔ اس نے دو تین دن سے رمشا کو کلاس میں نہیں دیکھا تھا۔ اس نے سوسائڈ کر لی ہے کیا؟ جیا کو اپنے کانوں پر یقین نہ آیا۔ ہاں رمشا نے سوسائڈ کر لی تھی، پر وہ بچ گئی، اللہ کا شکر ہے۔ جیا نے سکھ کر سانس لیا۔ سنو گی نہیں، کیوں کی تھی اس نے سوسائڈ؟ کیوں؟ شیوانہ کے منگیتر پر نظر جمائے بیٹھی تھی، سیریسلی اپنی بہن کی فیانسی پر، لیکن اس کی فیانسی رمشا کو صاف انکار کر دیا اینڈ اس نے سوسائڈ کی کوشش کر لی۔ نہیں رمشا ایسی نہیں ہے، جیا نے جھٹ سے کہا۔ کیا بات ہے بھائی، اللہ جانے، اور میری بات مانو، جیا اس فاتح سے دور ہی رہو۔ میں نے سنا ہے کہ شیوانہ کی نظر ہے اس پر، اور اگر غلطی سے بھی اسے تم سے یا تمہیں اس سے محبت ہوگی نا تو شیوانہ کچھ نہیں چھوڑے گی۔ کیسی باتیں کر رہی ہو عارفی؟ تمہیں پتہ ہے میرے فاتح کے متعلق ایسے کوئی خیال نہیں، اور میرے بلا سے چاہے اسے شیوانہ پسند کرے یا کوئی اور ہو گریز۔ جیا نے ایسے دو ٹیک کر دیا، لیکن دل کی کسی کونے میں ایک خواہش تو تھی ہی، مگر کبھی اس نے کسی کے سامنے اظہار ہی نہ کیا۔ چلو یار عارفی، مجھے آج جلدی گھر جانا ہے۔ عارفہ اپنی پریکٹس مکمل کر کے اس کے پاس آ کے بیٹھی تو جیا سے بولی، چلو چلیں، اور وہ دونوں نیچے کی طرف چل دی۔ وہ دونوں جب نیچے آ رہی تھی تو فاتح اپنی شرٹ کے بٹن بند کرتے ہوئے سوئمنگ سیکشن سے ہی آ رہا تھا۔ جیا کی خرافاتی دماغ کی گھنٹی بجی۔ جیا جان بوجھ کر عارفہ کا ہاتھ پکڑ کر فاتح کے پاس سے گزری۔ جیا بے دہانی میں جا رہی تھی اور اس نے جاتے ہوئے فاتح کو زوردار دھکا دیا۔ فاتح چپ چاپ نکل رہا تھا کہ اچانک دھکا پڑنے پر وہ سوئمنگ پول میں جا گرا۔ اس کا یونیفارم مکمل بھیگ چکا تھا۔ فاتح غصے سے دوڑا، رکو، یہ کیا کیا تم نے؟ جیا چٹ سے بولی، مجھ سے کہہ رہے ہو؟ اس نے اپنی طرف انگلی کر کے اشارہ کرتے ہوئے کہا، اور کوئی نظر آ رہا ہے؟ فاتح پھر سے بولا، وہ کیا ہے نا، میں تو اصل میں بس نظارے کروا رہی تھی۔ اور یہ کہہ کر جیا جلدی سے عارفہ کا ہاتھ پکڑ بھاگتی ہوئی وہاں سے نکل گئی۔ فاتح کو تو اس کی پشت کو گھورتا ہی رہ گیا۔ فاتح بدتمیز نہیں تھا، بس ذرا سا زیادہ لاڈ و پیار ملنے کی وجہ سے بگڑ گیا تھا۔ گڑ کر لاڈلا تھا، منہ میں سونے کا چمچ لے کر جو پیدا ہوا تھا، لیکن وجاہت ذہانت دونوں میں سے ابھی تک پورے کالج میں اس کا کوئی ثانی نہیں تھا، مگر آج اسے اپنا آپ جیا سے ہارا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ کتنی لڑکیوں کے ساتھ اس کے ہیلو ہائی تھی، مگر کسی کے متعلق اس طرح کے خیالات دل میں نہیں آ رہے تھے جو اس نیلی آنکھوں والی گڑیا کے متعلق دل میں پیدا ہو رہے تھے۔ شیوانہ کو
کانوں کان یہ خبر پہنچی کہ فاتح جیا کے لیے کچھ فیلنگز رکھنے لگا ہے۔ شبانہ اپنی جونیئر سے شکست کھانے میں اپنا توہین سمجھتی تھی۔ شبانہ کو ہر چیز پر اپنی حکومت پسند تھی، پھر چاہے وہ چیز ہو یا انسان۔ شبانہ کو وقتی طور پر فاتح میں دلچسپی پیدا ہو چکی تھی، کیونکہ وہ فاتح کو اب ایک گیم کی طرح لے رہی تھی۔ امیر ماں باپ کی انتہائی بگڑی ہوئی اولادیں تھیں، وہ فاتح کے ساتھ اس کے دیرینہ تعلقات تھے، لیکن اب فاتح کو حاصل کرنا اس کا جنون بن رہا تھا۔ آج سے 3 روز سپورٹ فیسٹیول کا آغاز ہو چکا تھا۔ جین نے کسی بھی سپورٹ میں حصہ نہیں لیا، مگر شامل وہ تینوں دن ہی رہی۔ فاتح فیسٹیول کے تیسرے دن اپنی چھوٹی بہن کو لے کر آیا، اور وہ اس کی اکلوتی بہن تھی۔ وہ 9 سال کی تھی۔ پورے کالج کی لڑکیاں بن بن کر تھی اس کے پیچھے پڑی تھی۔ بھائی کیا مصیبت ہے؟ مجھے نہیں پتا، مجھے واپس چھوڑ کر آئیں، نمن نے منہ پھیلاتے ہوئے فاتح سے کہا۔ فاتح بولا، کیا ہوا؟ کسی نے کچھ کہا؟ کیا کچھ نہیں، بس جب سے آئی ہوں میرے پیچھے ہی پڑی ہوئی ہیں ساری کلاس فیلوز، آپ کے بارے میں پوچھ کر سر کھا لی ہے۔ نمل نے اپنی وجہ بتائی۔ اچھا چلو تھوڑی دیر تک چھوڑ آتا ہوں میں تمہیں، بس تھوڑی دیر انتظار کرو۔ فاتح لاڈ سے اپنی بہن کے گلے بازو ڈالتے ہوئے کہا۔ اچھا اب زیادہ مسکے نہ لگائیں، میں وہاں پر بیٹھی ہوں، اس نے ایک سنگل بیچ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ فاتح بولا، اچھا ٹھیک ہے، ابراہیم کو اس کمیشن کے بعد جب میں تمہیں چھوڑ آؤں گا۔ نمل اپنا بیگ سنبھالتی ہوئی سنگل بیچ کی طرف بڑھ گئی اور فاتح اور ابراہیم کی طرف چل دیا۔ کیا مصیبت ہے؟ جیا اپنا بیگ بیچ پر ٹچ کرتے ہوئے کہا۔ ہیلو، نمل نے جیا سے بات کرنے مناسب سمجھی۔ آئے، آپ کالج کیا کرنے آئے ہو؟ ضرور کسی کے ریلیٹو ہوگے۔ جیا نے اس چھوٹی سی بچی کو کالج میں لے کر حیران ہوئی تھی۔ جی میں اپنے بھیا کے ساتھ آئی ہوں۔ نمل جیا کی خوبصورتی سے متاثر ہو رہی تھی، حالانکہ جیا سے کوئی میک اپ بھی نہیں کیا ہوا تھا، پھر بھی وہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ بڑی بڑی نیلی آنکھیں جن پر کالی گھنی پلکوں کا جاڑ تھی، سفید رنگت ڈارک براؤن کلر کے بال اور جو پونی ٹیل میں مقید تھے، لیکن ہیگز کو بھی بیبی کٹ دیا گیا تھا۔ بڑے بڑے گلابی ہونٹ، چھوٹی سی ناک اور کانوں میں چھوٹے چھوٹے ٹاپس۔ آپ بہت پیاری ہیں، نمل کہہ نہ رہ سکی۔ تھینک یو، جیا نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا۔ ہم دوست بن سکتے ہیں، کیوں نہیں؟ آپ کا نام کیا ہے؟ جیا ارطغرل۔ اور آپ کا؟ نمل رانا، بہت پیارا نام ہے۔ کون سی کلاس میں پڑھتے ہو آپ؟ میں 6 میں ہوں۔ اوہ اچھا، جیا نے اس کو تھوڑا قریب ہوتے ہوئے کہا۔ نمل کو جیا اس لیے بھی اچھی لگی کیونکہ جیا نے باقی لڑکی کی طرح مصنوعی طریقے سے اس سے میل جول نہیں کیا تھا اور نہ ہی فاتح کے متعلق ڈھیر ساری باتیں پوچھی تھی۔ وہ دونوں بیٹھی باتیں کر رہی تھی جب عارفہ جیا کی طرف بھاگ آئی۔ اور جیا، وہ تجھے میم کنول بنا رہی ہیں، عارفہ نے پھولتے سان کے ساتھ کہا۔ عارفہ نے ایک نظر ساتھ بیٹھی نمل کو دیکھا جو جیا کے ساتھ مسکرا کر باتیں کر رہی تھی۔ اچھا چلو چلتے ہیں میم کنول کے پاس، آپ بھی آ جاؤ۔ نمل، نہیں بھیا نے ادھر آنا ہے، بلکہ وہ آگے ہیں۔ نمل نے اپنے سامنے کھڑے جیا اور عارفہ سے کہا۔ وہ دونوں پیچھے مڑی تو فاتح ان کے سر پر کھڑا تھا۔ جیا چپ چاپ عارفہ کا ہاتھ پکڑ کر اسے وہاں سے لے گئی۔ فاتح نے ایک ابرو اونچا کر کہا، کیا یہ بھی میرے بارے میں پوچھ رہی تھی؟ نمل نے اپنا بیگ اٹھایا اور اس کے ساتھ چلتی ہوئی بولی، نہیں تو یہ تو پہلی آپ ہی تھی جس نے آپ کے بارے میں کچھ بھی نہیں پوچھا۔ اوہ اچھا، فاتح نے اپنا سر جھٹکا اور نمل کا ہاتھ پکڑتا ہوا گاڑی تک لے آیا۔ اسے وہ جب گھر چھوڑنے گیا تو واپسی پر ایک ہی بات دماغ میں گھوم رہی تھی کہ فاتح، وائی یو آر تھنکنگ اباؤٹ ہیئر، جسٹ لیٹ دس گو، مگر دل کسی چھپے ہوئے کونے میں آواز آتی تھی کہ فاتح، تھنک اباؤٹ ہیئر جسٹ فار ونس۔ آج فاتح نمل کو لے کر مال تک آیا تھا۔ نمل کو گفٹ شاپ میں جانا تھا۔ گفٹ شاپ میں فاتح نے ارطغرل صاحب کو دیکھا۔ انہوں نے گفٹ لے کر پیمنٹ کری اور اپنا وائلٹ اپنے پاکٹ میں ڈال کر چلے گئے، لیکن ان کا وائلٹ زمین پر گر گیا۔ فاتح وہ وائلٹ لے کر ان کے پیچھے تک گیا، لیکن وہ جا چکے تھے۔ فاتح نے وہ وائلٹ اپنے پاس رکھ لیا اور سوچا کہ واپسی پر انہیں دے دے گا۔ وہ نمل کو لے کر واپس گھر جا رہا تھا کہ اس نے سوچا کہ ارطغرل صاحب کو ان کا وائلٹ واپس کر دے، لہٰذا اس نے اس کی کار کا رخ جیا کے گھر کی طرف موڑ دیا۔ اس نے نمل کو کار میں بیٹھنے کا کہا اور خود ان کے گھر کی جانب چل پڑا۔ یہیں پر فاتح نے جیا کی زندگی اجیرن شروع کر دی تھی۔ بابا جانی، یہ چیٹنگ ہے۔ ارطغرل صاحب لبنی بیگم اور جیا لاؤنج میں بیٹھے ہیں پتے کھیل رہے تھے۔ ماما دیکھیں، بابا جانی نے پہلے بھی چیٹنگ کی تھی، میں جا رہی ہوں، مجھے نہیں کھیلنا۔ زمین پر بیٹھی جیا اپنے پتے ٹیبل پر رکھے اور باہر لائن کی طرف جانے لگی۔ لبنی بیگم اور ارطغرل صاحب پیچھے ہنس ہنس کر لوٹ پھوٹ ہو رہے تھے۔ ارطغرل صاحب دیکھیں، غصے میں یہ ہے، لبنی بیگم نے ارطغرل صاحب سے کہا۔ ارطغرل صاحب جیا کے پیچھے ہی ہو رہے۔ فاتح لائن میں عبور کرتے ہوئے دروازے کی طرف آیا تو لائن میں ہر چیز پھولوں سے مزین تھی۔ اس کی وجہ جیا کے شوق تھا۔ وہ پھولوں اور پودوں سے لگاؤ۔ لائن کے باہر والا پھٹاک چھوٹا تھا اور ہاؤسنگ اسکیم میں رہنے کی وجہ سے گارڈ کو نہیں رکھا گیا تھا۔ گھاس کا ایک بیڈ گھر کے چاروں دیوار کو گھیرے ہوا تھا، جس کی تراش شاندار طریقے سے کی گئی تھی۔ مختلف قسم کے رنگوں کے گلابوں سے پوری فضا معطر تھی۔
فاتح دروازے پر کھڑا بیل بجانے لگا کہ اچانک دروازہ کھلا اور جیا نمودار ہوئی۔ اس وقت جیا نے بلو کلر کی جینس کے ساتھ پنک شرٹ پہن رکھی تھی، بالوں کو درمیان سے مانگ نکال کر دونوں طرف پین کیے ہوا تھا، کانوں میں پنک کلر کے چھوٹے سے ٹاپس اور گلے میں ایک چین لٹک رہی تھی جو کہ غالباً سونے کی ہی تھی۔ میک اپ بالکل نہیں کیا گیا تھا مگر وہ ایسے ہی بہت حسین لگ رہی تھی۔ جی نے فاتح کو دیکھا تو وہ جو پہلے ہی غصے میں تھی بولی، تم میرے گھر کیا کرنے آئے ہو؟ فاتح کچھ بولتا ہے اس سے پہلے ہی ارطغرل صاحب کی آواز پیچھے سے نمودار ہوئی، جی بیٹا بات تو سنو، اور وہ بھی جی کے پاس آ کر کھڑے ہو گئے۔ جی واپس اندر چلی گئی اور ارطغرل صاحب فاتح کے سامنے کھڑے ہوئے۔ جی برخودار آپ کا تعارف؟ ارطغرل صاحب نے نرم لہجے میں فاتح سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ السلام علیکم، میرا نام فاتح رانے ہے، فاتح نے مصافحہ کرتے ہوئے کہا۔ ایکچولی وہ آپ گفٹ شاپ میں گئے تھے تو وہاں پر آپ کا یہ والٹ گر گیا تھا۔ اس نے والٹ ارطغرل صاحب کو پیش کرتے ہوئے کہا۔ ارطغرل صاحب نے والٹ پکڑ کر کہا، ارے بہت بہت شکریہ آپ کا بچے، آؤ آپ کو کچھ کھلائیں پلائیں۔ ارے نہیں انکل، ایکچولی میری سسٹر کار میں ویٹ کر رہی ہے تو میں چلتا ہوں۔ اوکے اللہ حافظ۔ فاتح ارطغرل صاحب سے مصافحہ کر کے واپس گاڑی کی طرف چل گیا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار جیا آ رہی تھی اور بس ہولے سے مسکرا رہا تھا۔ ارطغرل صاحب بھی واپس گھر کی طرف ہو لیے۔ اس سب کھیل کو کوئی اور بھی بہت غور سے دیکھ رہا تھا جس کے سینے میں اس وقت ہوش کی آگ بہت زور سے بھڑک رہی تھی۔ وہ ہوش کی ساتھ ساتھ ایک آگ بھی اب جلنے لگی تھی، وہ تھی حسد کی۔ سالانہ امتحانات میں صرف 3 ماہ رہ گئے تھے اور اس وقت بھی فاتح پر امید تھا کہ فرسٹ پوزیشن اور A+ گریڈ اسی کا ہوگا۔ فرسٹ ایئر کے M1 سیکشن میں بھی وہ بہت سے امیدوار تھے۔ فرسٹ پوزیشن کے ان میں سے ایک نام جیا ارطغرل کا بھی تھا، لیکن ان امتحانات سے پہلے اس کے ساتھ عجیب و غریب واقعات کا ایک سلسلہ چل نکلا۔ وہ گراؤنڈ میں عارفہ کے ساتھ بیٹھی تھی، وہ دونوں فرقس کی کلاس کے لیے انتظار کر رہی تھی۔ جیا کا دل نہیں جانا کیوں صبح سے بیٹھا جا رہا تھا، جیسے کسی بہت بڑے واقعہ کا اندیشہ دے رہا ہو۔ جب یار عارفی چلو جوس پینے چلتے ہیں، میرا دل خراب ہو رہا ہے، جی نے اپنے سامنے سمیٹتے ہوئے کہا۔ اچھا چلو چلتے ہیں، عارفہ نے بھی سامان سمیٹتے ہوئے کہا۔ جیا کا فون اچانک رنگ کیا، اس نے فون اٹھایا تو ارطغرل صاحب کی کال تھی۔ اس نے چٹ سے فون کیا۔ السلام علیکم بابا جانی، جی نے چہتے کو کہا۔ آگے سے کسی اجنبی آواز نے اسے زوردار جھٹکا دیا کہ وہ اندر تک دل گئی۔ ہیلو جی، ارطغرل صاحب آپ کے فادر ہیں؟ جی بتائیں کیا ہوا؟ ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور ان کے ساتھ ایک اور خاتون کا بھی ایکسیڈنٹ ہوا ہے، آپ پلیز جلدی سے ہاسپٹل آ جائیں۔ یہ کہہ کر فون واپس رکھ دیا گیا۔ جیا جہاں کھڑی تھی وہیں کھڑی رہ گئی۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کسی نے پیروں کے نیچے سے زمین کھینچ لی تھی، آنکھیں برسنے شروع ہو چکی تھی۔ کیا ہوا جیا، کسی کی کال ہے؟ عارفہ نے جیا کو ہلاتے ہوئے کہا۔ عارفہ وہ بابا کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، جیا نے ہلکاتے ہوئے کہا۔ عارفہ بولی، چلو جلدی چلو میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں، اور وہ دونوں اپنے بیگز پکڑ کر گیٹ سے باہر نکل گئی۔ جیا کو اپنی آنکھوں کے سامنے اندھیرا آتا محسوس ہوا جبکہ عارفہ نے اسے سنبھال رکھا تھا۔ عارفہ اسے لے کر ہاسپٹل پہنچی۔ ریسیپشن پر جیا اور دیوانوار پوچھ رہے تھے، ارطغرل احمد کہاں ہیں؟ ریسیپشن نے بتایا کہ وہ آپریشن تھیٹر میں ہیں، ان کے ساتھ ایک اور خاتون بھی آئی ہے، ان کا انتقال ہو گیا ہے، ان کا نام لبنی ارطغرل ہے۔ جیا جہاں کھڑی تھی وہیں گر گئی۔ اس کی زوردار دل دہلا دینے والی چیخ ہلکے سے بولی، ماما۔ عارفہ نے اسے سنبھالا اور آپریشن تھیٹر کی طرف بڑھ گئی۔ عارفہ نے جیا کا فون پکڑ کے اس کے ننیال فون کر دیا، کیونکہ جیا اس کے ساتھ ہر بات شیئر کر رہی تھی، اس لیے اسے پتہ تھا کہ جیا کے ننیال کے علاوہ کوئی ریلیٹو نہیں ہے۔ جیا آپریشن تھیٹر کے باہر بینچ پر بیٹھی تھی، اس کی آنکھیں مسلسل برس رہی تھی۔ ابھی اس کی امی کی باڈی اس کے حوالے نہیں کی گئی تھی۔ عارفہ شام تک اس کے ساتھ ہی رہی۔ ارطغرل صاحب ابھی بھی OT میں ہی تھے، شام تک اس کے ننیال والے آ چکے تھے۔ جیا کے 2 ماموں تھے، نور احمد اور قہار احمد۔ لبنی بیگم دونوں بھائیوں سے چھوٹی تھی، نور احمد بڑے تھے اور قہار صاحب دوسرے نمبر پر تھے۔ جیا کی نانی حیات تھی جبکہ نانا جیا کے بچپن میں ہی دار فانی سے کوچ کر گئے تھے۔ نور احمد کی شادی ان کی ماموزاد سریہ بیگم سے ہوئی تھی جبکہ قہار احمد کی شادی لبنی بیگم کی سہیلی فرحہ بیگم سے ہوئی تھی۔ ان دونوں خواتین کے رویے جیا کے ساتھ مختلف تھے۔ اگر فرحہ بیگم اسے جگر کا ٹکڑا سمجھتی تھی تو سریہ بیگم اسے گلے کا توق۔ جیا سے انہیں کوئی خاص دشمنی نہیں تھی جس کی وجہ سے کوئی نہیں جانتا تھا، جبکہ جیا کی نانی اپنی اکلوتی بیٹی کی اکلوتی اولاد پر صدقے وار جاتی تھی۔ ممی مامانی جان، ماما کہاں ہیں؟ جیا نے بھیگے گلے کے ساتھ ہلکاتے ہوئے فرحہ بیگم کے سینے سے لگ کر کہا۔ فرحہ بیگم اسے مسلسل چپ کروا رہی تھی مگر جیا کہاں چپ رہنے والی تھی۔ 5 گھنٹے تک وضو کے بعد OT میں سے ڈاکٹر باہر نکلے۔ قہار صاحب اور نور صاحب ڈاکٹر کی طرف گئے۔ ڈاکٹر صاحب، ارطغرل صاحب صحیح تو ہیں؟ نور صاحب نے دریافت کیا۔ سوری ڈو سے بٹ پیشنٹ سروائیو نہیں کر پائی، خون بہت زیادہ بہہ گیا تھا اور ان کے برین پر بھی گہری چوٹ آئی تھی، اس لیے وہ سروائیو نہیں کر پائی۔ اتنا ہی سننا تھا کہ جیا حواس سے بیگانہ ہو گئی اور زمین پر ڈر گئی۔ ڈاکٹر نے کی فوری کریکشن کی وجہ سے اس کا بچاؤ ہو گیا۔ دونوں
میتوں کو لے کر اسلام آباد سے لاہور لایا گیا کیونکہ اسلام آباد دفنانے کا کوئی جواز نہیں بنتا تھا اور جیا کی نانی زیادہ چلنے پھرنے سے قاصر تھی، اس لیے اپنی بیٹی کے آخری دیدار کے واسطے بیٹی اور داماد کو ان کے پاس لایا گیا۔ بابا ماما رک جائیں، میں کبھی ناراض نہیں ہوں گی آپ سے بابا جانی، جیا سے کرب برداشت نہیں ہو پا رہا تھا۔ کہاں صاحب اور نور صاحب میتوں کو لینے آئے۔ رکو، کہاں لے کے جا رہے ہو میرے بابا کو؟ رکو، چھوڑو نہیں میری ماما کو چھوڑو۔ جیا پاگل ہو جانے کے در پہ تھی، وہ خوبصورت نیلی آنکھیں جہاں پر ابھی کل تک شوق و خوشی کے علاوہ کچھ تھا ہی نہیں، آج ویران سرد ہو رہی تھی، ابشار بہنے جا رہے تھے۔ فرحہ بیگم نے اسے پکڑ کر اپنے سینے میں بیچ لیا، وہ ممانعت سے لپٹ کر خوب روئی، پھر دیوانہ وار اپنے آپ سے چھڑوا کر حویلی کے دروازے کی طرف بھاگی، جیسے کسی کو بلانے گئے ہو، کسی کو پکارنے گئے ہو۔ ایک ہی دن میں اس کے ساتھ کیا کچھ ہو گیا، مکمل تو اجڑ گئی تھی وہ، کیا بچا تھا اس کے پاس سوائے لوگوں کی جھوٹی تسلیوں کے۔ جیا کے بڑے ماموں نور صاحب کے 3 بیٹے تھے اور ایک ہی بیٹی تھی۔ سب سے بڑے آسم جو کہ جیا سے 5 سال بڑا تھا، دوسرے نمبر پر بیٹی تھی جو کہ آسم سے 3 سال چھوٹی تھی، تیسرے نمبر پر کیس اور چوتھے نمبر پر فہیم تھا جو کہ جیا سے 2 سال چھوٹے تھے۔ وہ جڑواں تھے۔ کیس اور فہیم کی تو جیا کے ساتھ تعلقات صحیح تھے، لیکن آسم کی نہ جانے کب سے نظر جیا پر ہی تھی، جو جیا پر اپنا حق جھاڑنا چاہتا تھا اور جیا کے نام جو پراپرٹی تھی، ارطغرل صاحب کی ساری دولت، اس پر وہ قبضہ کرنا چاہتا تھا اور اس کے لیے امیر ہونے کے لیے سب سے آسان طریقہ تھا۔ جیا کے چھوٹے ماموں قہار صاحب کی 2 بیٹی تھیں، زیبا اور رمنا۔ رمنا آسم سے 2 سال چھوٹی تھی، جبکہ رمنا کی عمر جیا جتنی ہی تھی۔ قہار صاحب اور نور صاحب کا اپنا مشترکہ کاروبار انارکلی میں دکانیں تھیں۔ دونوں بھائی ایک دوسرے کا احترام کرتے تھے اور انہیں جیا کو اپنے پاس رکھنے میں کوئی دقت نہیں تھی، چونکہ جیا اب اکیلی اسلام آباد نہیں رہ سکتی، لہٰذا اسے اپنے ننھیال میں ہی ٹھہرا دیا گیا۔ اثر دیکھ کر سوریا بیگم کو شروع ہوئی، جنہیں جیا کا وجود کھٹک رہا تھا۔ جیا اور رمنا ایج فیلوز ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ہی کلاس میں زیر تعلیم تھی۔ قہار صاحب اور نور صاحب نے جیا کو اسلام آباد میں امتحان دلوائے اور پھر اگلے سال کے لیے اس کی مائگریشن واپس لاہور کروا دی۔ پیپر سے 3 ماہ پہلے کالج کیا کچھ ہوا، جیا اس سے مکمل بے خبر تھی۔ جیا کی زندگی کی قطع اس کالج سے جڑی تھی، وہ چاہ کر بھی اس کالج میں داخلہ نہیں لے سکتی تھی۔ نانی اور فرحہ ممانی کی وجہ سے ہی اس کی تعلیم جاری رکھی گئی تھی، ورنہ سوریا بیگم نے مستقل ارادہ کر رکھا تھا جیا کو گھر پر بٹھانے کا۔ والدین کو گزرے 6 ماہ ہونے کو آ چکے تھے۔ جیا اب کافی حد تک سمجھ چکی تھی، کم عمری میں یتیمی اور ماں کا سایہ چھن جانا کون سا چھوٹا سہنا ہوتا ہے، اوپر سے اس کی زندگی آسم اور سوریا بیگم کے تانے دے دے کر عذاب بنا رکھی تھی۔ باقی کزن سے اس کے تعلقات ابھی قدرے بہتر تھے، تمام لڑکیوں کی تربیت فرحہ بیگم نے کی تھی، اسی باعث ان میں سوریا بیگم والی خصلتیں پیدا نہیں ہوئی تھی۔ کیس اور فہیم نور صاحب اور قہار صاحب کے زیر سایہ رہے، اس لیے ان کا بھی اٹھنا بیٹھنا اور بولنا چالنا آسم سے بہتر تھا، لیکن آسم بہت زیادہ بگڑا ہوا تھا، بمشکل ایف اے پاس کر کے ہی اسے دکان پر بٹھا دیا گیا، اوپر سے اس کی دوستی بھی محلے کے سب سے آوارہ لڑکوں سے کے ساتھ تھی۔ ہمارے ٹکڑوں پر پلتی ہو تم، اگر تمہیں تمہارے ماموں یہاں نہ لاتے کہاں جاتی تم؟ کسی سڑک پر بھیک مانگ رہی ہوتی، سوریا بیگم نے برتن دھوتی جیا سے کہا، اور جیا چپ چاپ بس اس کی باتیں سن رہی تھی۔ یہ وہی لڑکی تھی جو تقریباً 6 ماہ قبل ایک ہی بات سنانے پر سامنے والی کی بولتی بند کروا دیتی تھی، لیکن شاید ارطغرل صاحب اور لونی بیگم اپنے ساتھ اس بیچاری کو ساری خوشیاں بھی لے گئے تھے۔ خبردار، جو اب امی سے تم نے آسم کی شکایت لگائی، ٹانگیں توڑ دوں گی میں تمہاری، سمجھی؟ اور بی یہ پڑھائی کا شوق تمہیں ہے نا، تو خود پورا کرو، مگر میرے کام پورا کر کے پڑھنے دفع ہوا کرو۔ سوریا بیگم کھڑی سنا کر اپنے بیڈ روم کی جانب چل دی۔ جیا سنک پر برتن دھوتے کب رو دی اس پر معلوم نہیں ہوا، برتن سمیٹ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ کمرہ بھی کیا تھا، ایک بیڈ تھا، ایک ٹیبل اور لیمپ جس پر ڈھیر ساری کتابیں لدی ہوئی تھی، پاس کچھ ڈیکوریشن پیس تھے جو رمنا اور وردہ چوری چھپے سوریا بیگم کی نظروں سے چھپتے چھپاتے لے کر آئی تھی۔ اسے ہر کسی نے اپنے کمرے میں رہنے کی پیشکش کی تھی، لیکن کسی بھی کمرے میں ایک دن سے زیادہ سوریا بیگم اسے رہنے نہیں دیتی تھی، وہی غصے پھٹے طعنے اور کچھ بھی نہیں۔ 2 دن بعد جیا اور رمنا کا رزلٹ تھا، رات چائے پر سب لوگ اکٹھے بیٹھے، رمنا، زیبا اور جیا چائے لے کر بیٹھک میں داخل ہوئی، ہر طرف سے خوشبوؤں کا تبادلہ ہو رہا تھا۔ رمنا لاڈ سے جا کر قہار صاحب کے ساتھ بیٹھی، ایک صوفے پر جیا اور زیبا بیٹھی تھی۔ بابا جانی، پرسوں میرا رزلٹ ہے، رمنا نے قہار صاحب کو یاد کروایا، تو اس سال پکا فیل ہو رہی ہو نا تم؟ فہیم نے رمنا کی ٹانگ کھینچی، فیل ہوں گے تم، ہم تو ٹاپ کریں گے۔ رم نے گردن اچھا کر کہا، اچھا اللہ کامیاب کرے بیٹا۔ نور صاحب نے کہا، ارے جی آپ کا بھی تو رزلٹ ہے۔
हैं। सुयश ने सबको याद करवाया। जिया ने बस इतना ही कहना इत्तेफाक किया। फिर कुछ सोचकर वो बोली, मामू जान, अगर आप दोनों इजाज़त दें तो क्या मैं परसों अपने पुराने कॉलेज चली जाऊँ? वो हिचकिचाती हुई बोली, हाँ बेटा, क्यों नहीं, बल्कि मुझे कल परसों इस्लामाबाद जाना है तो आप भी मेरे साथ ही चलना। शाम को हम वहाँ इकट्ठे ही वापस आ जाएंगे। ठीक है। नूर साहब ने जिया को पेशकश की थी, जिस पर वो चेहरे को सूर्या बेगम की तेरे चढ़ी हुई थी। वो कोई ज़रूरत नहीं है, तो वहाँ जाकर क्या करोगे? अरे जाने दो सूर्या, बच्ची अपनी पुरानी सहेलियों से एक दफ़ा मिल आएगी। जिया की नानी ने सूर्या बेगम को टोका, माफ़ कीजिएगा अम्मी, पर हमारे दौर में लड़कियों को लगाम देकर रखा जाता था। आजकल की लड़कियां तो अपनी हदूदें भूल ही गई हैं। सूर्या बेगम फिर भी तेरे अफशाई से बाज नहीं आई। अच्छा बस सूर्या, हमारी बेटी को हर हदूद अच्छे से पता है और कभी भी इन्हें पा नहीं करेगी, नूर साहब ने से कहा। सूर्या बेगम इनकी बात पर कसलती रह गई। जिया के चेहरे पर एक खूबसूरत सी मुस्कुराहट ने बेसहारा कर लिया। इसके अंदर तक सुकून भर गया। सुबह 6 बजे की फ्लाइट से नूर साहिब और जिया इस्लामाबाद पहुंचे थे। 8 बजे तक जिया को इसके कॉलेज छोड़कर नूर साहब अपने डील फाइनल करने की जा चुके थे। कॉलेज में दाखिल होकर इससे क्या नहीं याद आया। इसकी नज़र ने सबसे पहले आरफा को तलाश किया। सारे स्टूडेंट नोट्स बोर्ड पर मजमा लगाकर खड़े थे। वो एक काली चादर अपने गिर्द मकीद के नोट्स बोर्ड से कुछ फासले पर खड़ी थी, जब अचानक किसी ने पीछे से आकर इसे सीने में बीज लिया। कैसी हो यार? आरफा ने जिया के उतरे हुए चेहरे को देखकर कहा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम सुनाओ? जिया ने खुश दिली से इसे जवाब दिया। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। बड़ा मरका मारे है छुपी रुस्तम कहीं की। आरफा ने जिया के बाजू पर एक चीज लगाती हुई कहा, जो सवाल ही नजरों से इसे देख रही थी। इसकी नजर में महफूज समझकर आरफा झट से बोली, टॉप किया है पूरे कॉलेज में तूने। वाह यार, जिया ने बेयकीनी से आलम में बमुश्किल मुस्कुराते हुए कहा, सच में? हाँ बिल्कुल, चलो अब कहीं बैठकर बात करते हैं, ढेर सारी बातें हैं जो मुझे तुमसे करनी है। आरफा इसका बाजू पकड़ के ऐसे कैंटीन की तरफ ले गई थी। यार जिया, तुम्हें पता नहीं इन 6 माह में क्या कुछ नहीं हुआ कॉलेज में? आरफा ने बड़े अहमकाना से इसे बताना शुरू किया। अच्छा क्या क्या हुआ? जिया का तजस्सुस सबरा, वो रिमशा नहीं थी, रिमशा रसदफर, इसकी डेथ हो गई है। आरफा ने बड़े दमनान से बताया। क्या? जिया को हैरत का धचका लगा। हाँ, फिर से सुसाइड की थी और इस दफ़ा वाकई वो मर गई। पेपर से एक दिन पहले ही की थी इसने सुसाइड। शवाना के पेपर्स के फौरन बाद। शवाना से क्या याद आया यार, तुम्हें पता है फातिह और शवाना का क्या मस्त स्कैंडल बना था? वो पूरे 2 माह तक 6 मच्छियाँ होती रही। आरफा एक से बढ़कर एक झटका दे रही थी। जिया जो कि फातिह को शायद भूल ही जो कि बैठी थी, अचानक इस जिक्र छेड़ने पर बोली, क्या किया था फातिह ने? आरफा बोली, करना क्या था, बस शवाना से इश्क लड़ा बैठो। और यार इतना शदीद किस्म का कि तू एमएच नहीं कर सकती। आरफा तो जैसे 6 माह से जिया के लिए हर चीज़ की रिपोर्ट बना रखी थी और इसके आने पर हर वाक्य को खोल खोल कर बयान कर रही थी। जिया को फर्क जरूर पड़ता, मगर कोई शदीद किस्म का सदमा नहीं हुआ था। ये तो होता ही रहता है। अच्छा, तो दोनों बहनें ही कॉलेज से खुश नहीं हुई? जिया ने अपनी तरफ से अंदाज लगाया। अरे जितनी शेवाना खुश थी फातिह का दर्द बढ़ाकर, मुझे तो फातिह से शदीद किस्म की हमदर्दी हो रही थी। आफिर ने अपनी राय ली। क्या मतलब? जिया को इसकी बात समझ नहीं। मतलब यार, अब तुम ही बताओ, पहले किसी को अपनी तरफ राइब करना और बहुत शदीद किस्म से राइब करना, और फिर जब वो आपकी तरह राइब हो जाए, आप असर बन जाए, और तो इसे मजाक बना देना। क्या ऐसे में मुझे फातिह से हमदर्दी नहीं होनी चाहिए? आरफा ने हाली तौर पर शमाना को सोचकर शदीद गम व गुस्से का इजहार किया। जिया बोली, मुझे क्या पता। अच्छा छोड़ो, फातिह गया बाढ़ में, मैं तुमसे और कोई बात करो। और आरफा का पटाहारा एक नए सिरे से खुल चुका था। अरे मिठाइयाँ तकसीम करो, मेरी नवासी फर्स्ट आई है। जिया की नानी बल्किस बेगम ने जिया को सीने से लगाते हुए लाउंज में दाखिल हुई, जहाँ पहले ही सब लोग मौजूद थे। अरे ये तो बहुत अच्छी बात है बेटा, कहार साहब ने जिया को साथ लगाते हुए कहा। हाँ दादो, क्या वो अकेली फर्स्ट आई है? मैं भी तो पास हुई हूँ, वो भी इतने अच्छे नंबर से। रिमना ने मसनवी हफ्की के साथ कहते हुए बल्किस बेगम के साथ देखी, जिस पर बल्किस बेगम ने उसका माथा चूमा और बोली, फरहा हमारी पोती की भी लाओ। सब खिलखिला कर हंस दिया। विरदा भी सबके साथ बैठी एंजॉय कर रही थी। विरदा बोली, फिर तुम दोनों का क्या प्लान है आगे? विरदा खुद भी वोटिंग की स्टूडेंट थी। रिमना कुछ सोच कर बोली, अभी डिसाइड नहीं किया आपी। विरदा बोली, तुमने क्या सोचा? जिया बोली, आपी मामा का ड्रीम था कि मैं डॉक्टर बनूं, इसलिए मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ। इसने मुस्कुराते हुए कहा। बाप के पैसे हैं ना ही, डॉक्टर सूर्या बेगम मुंह में बढ़ाई, लेकिन कोई भी इनकी बड़बड़ाहट सुन नहीं पाया था। नूर साहब बोले, बेटा अगर आपका मेरिट पर दाखिला हो गया तो हम दोनों भाई मिलकर आपको लाजमी डॉक्टर बनवाएंगे। आखिर हमारी
बहन की रूह को कितना सुकून पहुंचेगा। सब आंखों पर नींद में होने वाली थी कि ज़ेबेया की एंट्री हुई। खाना लग गया है, आ जाएं सब, इसने जमाका से आकर कहा। आसिम कहाँ है? नूर साहिब ने दराफ किया। यही अपने दोस्तों के साथ गया है। सुरिया बेगम ने कमाल महारत से झूठ बोला था। नूर साहब ने एक गोरी से इन्हें नवाजा और ज्यादा तशवीश किए बगैर डाइनिंग टेबल की जानिब बढ़ गए। सुरिया बेगम तो अभी जिया के फर्स्ट आने पर कलस रही थी कि आसिम ने फिक्र और तशवीश में हाथर हुआ इजाफा कर दिया। रात को तकरीबन 1 बजे के करीब जिया फ्रिज में से पानी लेने आई। आज वो बहुत खुश थी। वो पानी पीकर वापस जा रही थी। दरवाजे से आसिम को नशे में घर के अंदर दाखिल होते देखा। वो किचन में ही छुप गई। सुरिया बेगम जो कि आसिम के इंतजार में आधी राह हुई जा रही थी कि इसके यूं आने पर तंतला उठी। नालायक, ये क्या हाल बना रखे है? तुम्हारे बाप को क्या जवाब दूंगी मैं? सुरिया बेगम ने इसे बाजू से पकड़कर सीधा किया, जो कि गिरने के करीब था। तो आप मेरी बात मान क्यों नहीं लेती? आसिम ने चबा चबा कर एक एक लफ्ज अदा किया। अभी सिर्फ इसके बाप की बनाई दौलत हाथ लगेगी। चंद साल ठहर जाओ, फिर खुद सोने की मुर्गी बन जाएगी। वो डॉक्टर बनेगी तो घर की बीवी बहू बना लेंगे, इज्जत भी बढ़ जाएगी और अपना काम भी पूरा हो जाएगा। अभी अपने जज्बात पर काबू रखो। सुरिया बेगम गुस्से में इसे कहती इसके कमरे की जानब चलेगी। जिया ने बेयकीनी की हालत में अपने मुंह पर हाथ रख लिया। कहीं से इसकी अमड़ ही ना आए। आंखें बहनी शुरू हो चुकी। तो ये सब कुछ इस सिले के लिए किया जा रहा है, इसके ने दिल में सोचा। बात बढ़ जाए इससे पहले ही जिया ने फरहा बेगम से बात करनी मुनासिब समझी, क्योंकि एक वही तो थी जो पूरे घर में इसकी खामोशी दुखों को भी गहराई से बढ़कर पढ़ लिए करती थी। ममानी जान, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। जिया ने उंगलियां मरोड़ते हुए कहा। हाँ मेरी जान, बोलो क्या बात है? फरहा बेगम को बात ज्यादा बड़ी महसूस हुई तो इसने अपने पास बुलाकर बोली। ममानी जान, वो सुरिया ममानी कह रही थी कि, और इसने एक एक करके लफ्ज ज़बान पर लड़खड़ा गया। फरहा बेगम ने इसकी बात पर किस किस्म की शक का इजहार नहीं किया, क्योंकि वो जानती थी कि सुरिया बेगम के पहले ही हालात कुछ इसी तरह के हैं। जी मेरे बच्चे, मेरे जीते जी तो मैं ऐसा कुछ नहीं होने दूंगी। और अपना सामान समेटो, आज से तुम टिमना के कमरे में रहोगी। आसिम पर भरोसा नहीं किया जा सकता। अगर वो कल रात नशे में घर आया था तो वह आगे भी बढ़ सकता है। चलो मेरे बच्चे उठो। जिया इनके बात सुनती हुई समझी उठी और अपने कमरे की तरफ चल दी। सामान समेटो और रमना के कमरे की तरफ चल दी। फरहा बेगम ने एक सर दहाबड़ी, इस बेचारी का क्या कसूर है मौला, इसे इसके नसीब की खुशियों से मिला दे। फरहा बेगम ने दिल से दुआ की थी। 5 साल बाद एक सन्नाटेदार थप्पड़ की आवाज़ पूरी हवेली में गूंजी थी। थप्पड़ की आवाज़ के बाद लातों मुक्कों और मजीद थप्पड़ों की बरसात हो चुकी थी। जिया की गटी गटी से खिसकियाँ पूरे घर में गूंज रही थी। हर तरफ सुटान छाया हुआ था। रिमना और वर्दा एक कमरे में खड़ी बहती आंखों से के साथ सारा मंजर देख रहे थे। फ़हीम और कैस इस वक्त कॉलेज थे तो वो इस सब से बेगाना थे। ज़बिया अपनी यूनिवर्सिटी से वापस नहीं आई थी। अब वो तेरे पास भटका भी ना तो इसका खून चूस लूंगा। वो तेरा जो हाल होगा वो अलहदा होगा। आसिम ने अपने बड़े से मर्दाना हाथ में जिया का छोटा सा मुंह नोचकर कहा। दर्द की शिद्दत से इसके अपने दोनों हाथों को आसिम की उंगलियों में रखकर इसे अपने मुंह छुड़वाना चाहा, मगर इसमें इतनी ताकत कहाँ थी। इसे हो मारकर आसिम वापस बाहर निकल गया। वर्दा और रमना भागी भागी जिया को उठाने आई। ये सब मेरा कसूर है ना, मैं तुमसे जाने का कहती ना ही सब कुछ होता। रमना डरते हुआ जिया ने आहिस्ता से उठकर कहा। नहीं मैं कोई बात नहीं, इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं। आन लेने दो चाची जान को और दादो को। एक एक बात बताऊंगी इन्हें। मम्मा को तो पता नहीं, कुछ नजर नहीं आता। आंखों में पट्टी बनी हुई है इनके। विरदा ने नफरत का इजहार करते हुए कहा। विरदा और रमना ने इसे सहारा देकर कमरे के बेड पर लिटा दिया। जिया के लिए मार तो पिछले 2 सालों से मामूल का शुगल बन गया था।